अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुअज़्ज़ज़ सामिन व नाज़रीन, उम्मीद है आप खैर वफियत से होंगे। अल्लाह ताला की तौफीक और रहमत से तहारत की सीरीज का जो सिलसिला हमने शुरू किया था, आज उसका ये हमारा 15वां लेक्चर है। पीछे 14 लेक्चर आप सुन चुके हैं। अगर आपने नहीं सुने तो ज़रूर सुने, इंशाअल्लाह बहुत फ़ायदा होगा। बाकी आप भाइयों की मोहब्बतों का बहुत शुक्रिया कि आपने इस सीरीज़ को बड़ा पसंद किया और आप इसको बड़ी मोहब्बत के साथ देखते हैं। तो आज का लेक्चर भी बड़ा अहम है। जिस तरह लेक्चर नंबर 13 और 14 के अंदर कज़ाए हाजत के हवाले से 10 बातें मैंने आपके सामने बड़ी अहम बातें रखी थी, इस लेक्चर के अंदर भी मैं इस लेक्चर नंबर 15 के अंदर भी 5 बड़ी अहम बातें रखना चाहता हूं कि कज़ाए हाजत के वक्त वो कौन से काम हैं जिनको करते हुए हमें बचना चाहिए, ऐसे कामों को नहीं करना चाहिए, हमेशा हमें बचने की कोशिश करनी चाहिए। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहले नंबर पे फरमाया कि इत्तकुल्ला इनैन, कि मेरे सहाबा दो लानत वाले कामों से हमेशा बचने की कोशिश करो। पहले नंबर पे फरमाया अल्लज़ी यतखल्ला फी तरीक़िन नास, कि लोगों की गुजरगाह, लोगों के रास्ते के ऊपर पेशाब करना, कज़ाए हाजत करना। अल्लाह के नबी इस्लाम ने सहाबा इकराम को बचने की तलकीन की और फरमाया इस काम से बचो, क्योंकि ये लोगों के जब गुजरगाह के ऊपर पेशाब की जाएगी तो फिर वो लान तान करेंगे और वो लान तान आपके ऊपर आएगी। तो ये लानत का सबब बनने वाला काम है गुजरगाह के रास्ते के ऊपर पेशाब करना, इससे हमें बचना चाहिए। और अल्लाह के महबूब इस्लाम इसी हदीस के अगले टुकड़े में फरमाया औ फी ज़िल्लिहिम, या किसी सायादार जगह के ऊपर, किसी दरख्त का साया है, किसी और चीज का साया है जहां पे लोग आराम कर सकते हैं, लोग बैठ सकते हैं, ऐसी जगह पे भी अल्लाह के नबी सल्लम ने पेशाब या कज़ाए हाजत करने से मना फरमाया। क्यों फरमाया? कि ये लानत का सबब बनने वाला काम है। तो हमें पहले नंबर पे इस चीज से बचना चाहिए, ना हम किसी रास्ते के ऊपर कभी कज़ाए हाजत और पेशाब वगैरह करें ताकि लोगों को तकलीफ ना हो, और इसी तरह किसी सायादार दरख्त या सायादार जगह के ऊपर भी कज़ाए हाजत करने से इंसान को बचना चाहिए। नंबर 2, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस अबू दाऊद के अंदर आती है। हदीस तो ज़ईफ है, संदन सही नहीं है, लेकिन इसका जो मफहूम है वो सही मालूम होता है। हदीस कुछ यूं है कि नहा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अन यबूला फिल जोहरी, बिल के अंदर, किसी भी जानवर की बिल के अंदर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पेशाब या कज़ाए हाजत करने से मना फरमाया। अब ये हदीस अगरचे ज़ईफ है, लेकिन इसके अंदर मेरा और आपका ही फायदा है। मैं और आप इससे जितना बचेंगे उस कदर नुकसान से महफूज रहेंगे। किसी भी जानवर की बिल के अंदर पेशाब करने की वजह से मुझे और आपको नुकसान हो सकता है, कोई मूज़ी जानवर निकल सकता है, हमें डस सकता है, हमें तकलीफ दे सकता है। तो लिहाजा किसी बिल या सुराख वगैरह ऐसे मुकाम के ऊपर भी कज़ाए हाजत और पेशाब करने से हमें बचने की कोशिश करनी चाहिए। नंबर 3 पे आते हैं, बड़ा अहम मसला है। नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मेरे सहाबा, इज़ा अतैतुमुल गाइता, कि जब तुम कज़ाए हाजत के लिए आओ तो फला तस्तकबिलुल किबलत वला तस्तदबिरूहा, तो ना तुम अपनी पीठ को किबला की तरफ करो, ना तुम अपने मुंह को किबला की तरफ करो। तो यानी किबला की तरफ मुंह और पीठ करने से अल्लाह के महबूब अलैहिस्सलाम ने मना फरमाया है। तो हजरत सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाहि मजमाइन इस चीज से बचने की कोशिश करते थे। जिस तरह के हजरत अबू अय्यूब अंसारी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि हम मुल्क शाम में गए तो वहां देखा कि कुछ बैतुल खला जिनका मुंह किबला की तरफ था, तो हमने उन बैतुल खलाओं से इनहराफ करने की भी कोशिश की, और अगर कभी हमें उधर बैठना पड़ा इस तरफ मुंह करके, तो फिर कहते हम इस्तिगफार कर लिया करते थे। तो इन अहादीस से तो मालूम होता है इंसान चार दीवारी के अंदर हो या इंसान सहरा के अंदर हो, तो बैतुल खला की तरफ, बैतुल्लाह की तरफ मुंह, किबला की तरफ या पुश्त करने से इंसान को बचना चाहिए। अब कुछ और रवायात के अंदर भी मिलती हैं जिनसे यह मालूम होता है कि अगर सहरा के अंदर तो बिल्कुल भी ऐसा नहीं करना चाहिए, ना मुंह करना चाहिए ना पीठ, लेकिन अगर इंसान चार दीवारी में हो, कहीं बंद बैतुल खला के अंदर हो, तो वहां पीठ या मुंह किया जा सकता है, बल्कि पीठ की जा सकती है, मुंह की तो बाज ने फिर भी इजाजत नहीं दी। इसकी दलील वो हजरत अब्दुल्लाह इब्न उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की हदीस है। फरमाते हैं कि मैं अपनी बहन हफ्सा के घर गया जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीवी थी। फरमाते हैं मैं उनके कमरे के ऊपर चढ़ा, उनकी छत के ऊपर चढ़ा, तो अचानक देखा कि जो बैतुल खला अल्लाह के महबूब इस्लाम ने महदूद से उधर बनाया हुआ था, अल्लाह के महबूब इस्लाम अपनी पुश्त बैतुल्लाह की जानब करके, किबला की जानब करके बैठे हुए थे। तो इस हदीस को सामने रखते हुए कई मुहद्दिसीन ने यह मसला निकाला, अगर चार दीवारी के अंदर इंसान हो तो फिर अगर उसकी पीठ वगैरह हो जाए तो इसके अंदर कोई हर्ज नहीं है। तो इसकी एक और दलील भी हजरत जाबर रजी अल्लाह तआला अन्हु से फरमाते हैं कि नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वफात से एक साल मैंने पहले देखा
کہ اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم نے قبلہ کی طرف قضاء حاجت کے وقت منہ کرتے ہوئے میں نے دیکھا۔ ایک یہ روایت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بھی وہ ایک روایت آتی ہے کہ جا رہے تھے، آپ نے اپنا اونٹ سواری بٹھائی اور پھر آپ نے اس کی اوٹ میں چھپ کر پیشاب کرنا شروع کیا، جبکہ آپ کا منہ قبلہ کی طرف تھا۔ تو پوچھنے والے صحابہ کرام نے پوچھا کہ آپ نے ایسا کیوں کیا ہے؟ تو عبداللہ ابن عمر فرمانے لگے کہ یہ حکم صحرا کے اندر ہے کہ جب آگے کوئی اوٹ وغیرہ یا کوئی چیز نہ ہو۔ تو یہ سارے دلائل اپنی جگہ پہ ہیں، لیکن اکثر جو محدثین نے اس سے مسئلہ نکالا ہے وہ کہتے ہیں چاہے آپ صحرا کے اندر ہوں، چاہے آپ بیت الخلاء کے اندر ہوں یا چار دیواری کے اندر ہوں، تو ہمیں ہر حال میں قبلہ کی طرف پشت یا اس کی طرف منہ کر کے پیشاب کرنے سے بچنا چاہیے۔ تو اگر اس طرح کا کوئی معاملہ ہو جاتا ہے یا کر لیتا ہے، یا چار دیواری کے اندر کوئی ایسا واش روم ٹائلٹ بنا ہوا ہے، آپ ادھر بیٹھ کے واش روم اپنی حاجت پوری کر لیتے ہیں، اس کے اوپر کوئی فتویٰ نہیں لگایا جا سکتا، جواز کی حد ملتی ہے، لیکن بیت الخلاء ہو یا صحرا ہو، دونوں حالتوں میں ہمیں قبلہ کی طرف منہ اور قبلہ کی طرف پیٹھ کرنے سے بچنا چاہیے۔ اب چوتھی چیز کی طرف آتے ہیں، وہ ہے کھڑے پانی کے اندر یا دوسرے جاری پانی کے اندر پیشاب کرنے کے حوالے سے۔ تو نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کا کھڑے پانی کے حوالے سے تو واضح فرمان موجود ہے کہ نہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان یوالا فی الماء الراکد، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کھڑے پانی کے اندر پیشاب کرنے سے اللہ کے محبوب علیہ السلام نے منع فرمایا ہے۔ تو جس طرح کھڑے پانی کے اندر پیشاب کرنا منع ہے، تو کوشش کرنی چاہیے جاری پانی کے اندر بھی پیشاب نہیں کرنا چاہیے، اس سے بچنا چاہیے۔ اگرچہ وہاں جواز کی حد موجود ہے، حدود یہ ہیں کہ کوئی مسئلہ نہیں، لیکن انسان کو اس چیز کا خیال رکھنا چاہیے کہ جاری پانی کے اندر بھی پیشاب نہ کرے، اس سے بھی پیشاب کرنے سے بچے، جس طرح کھڑے پانی کے اندر پیشاب نہیں کیا جا سکتا۔ جاری پانی کے اندر پیشاب کرنے سے اگر کوئی آگے اپنی پاکیزگی طہارت اختیار کر رہا ہے، اس کے لیے تو یہ پانی پاک ہے، لیکن اس پیشاب کرنے والے کو سوچنا چاہیے کہ یہ جو پاک پانی، یہ صاف پانی ہے، میں اس کے اندر اپنی غلاظت میں لاؤں گا تو یہ اچھی بات نہیں، تو اس کام سے بھی ہمیں بچنا چاہیے۔ نمبر 5 پہ آتے ہیں، تو 5ویں نمبر پر کھڑے ہو کر پیشاب کرنے سے ہمیں بچنا چاہیے۔ اگرچہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حوالے سے حضرت عائشہ فرماتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھ کر ہی اپنی پیشاب یا قضاء حاجت کیا کرتے تھے۔ تو اللہ کے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کے حوالے سے اور روایات بھی کچھ ملتی ہیں کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے کھڑے ہو کر بھی پیشاب کیا ہے، لیکن وہ اس حالت میں کیا ہے کہ جب آپ کو ایک گندگی کے ڈھیر پہ آئے تھے، اس ڈھیر پہ آنے کی وجہ سے آپ نے کھڑے ہو کر پیشاب کیا ہے۔ تو کھڑے ہو کر پیشاب کرنے سے بھی کچھ گنجائش نکلتی ہے، لیکن ہمیں کھڑے ہو کر پیشاب کرنے سے بچنا چاہیے، کیونکہ ایک جو فطری طریقہ ہے وہ بیٹھ کر پیشاب کرنے کا ہے، اور کھڑے ہو کر پیشاب کرنے سے چھینٹے پیشاب کے پڑنے کا بھی خطرہ ہے، جن سے بچنا انتہائی ضروری ہے کہ کہیں پیشاب کے چھینٹے کپڑوں کو نہ لگ جائیں۔ لیکن کوئی ایسا معاملہ ہے، آپ کو کوئی مرض ہے، کوئی مجبوری ہے، یا کہیں جس طرح ایئرپورٹوں کے اوپر یا باہر والے ملکوں کے اندر وہ کھڑے ہو کر انہوں نے پیشاب کرنے کا اپنا سارا سسٹم بنایا ہوا ہے، کھڑا ہو کے کرنا پڑے تو کیا جا سکتا ہے۔ کھڑے ہو کر پیشاب کرنے سے بھی ہمیں بچنا چاہیے، اگرچہ اس کے اندر بھی گنجائش موجود ہے۔ تو یہ 5 باتیں بڑی اہم تھی جو میں نے آپ کے سامنے رکھیں، تو ان کو ہمیں ضرور قضاء حاجت کے وقت اپنے سامنے رکھنا چاہیے اور ہمیشہ بچنے کی کوشش کرنی چاہیے۔ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو دین صحیحہ کی صحیح سمجھ عطا فرمائے۔